बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं मैदे की तेज़ाबियत के बारे में बात करूंगा कि मैदे की तेज़ाबियत के मरीज़ों को कैसी खुराक खानी चाहिए और उनको कैसे एहतियात करनी चाहिए कि उनकी तेज़ाबियत गोलियों के बग़ैर ख़त्म हो जाए या इनको गोलियों की ज़रूरत कम से कम रहे, क्योंकि मैदे की तेज़ाबियत तकरीबन सारी उम्र रहने वाली बीमारी है। क्योंकि इसकी वजह यह है कि मैदे की तेज़ाबियत में जो खुराक की नाली और मैदे के दरमियान जो जंक्शन है, जब हम खुराक खाते हैं तो ये मुंह के ज़रिए जब हम निवाला लेते हैं तो खुराक की नाली के ज़रिए ये नीचे पेट में जाके मैदे में ये खुराक पहुंचती है और फिर मैदे में इस खुराक को फर्स्ट लेवल पे इसको ग्राइंड किया जाता है और जब वो बिल्कुल ही एक नरम सी महलूल बन जाती है तो फिर इसको इंटेस्टाइन एंथ्रेल में भेज दिए जाते हैं, वहाँ से ये हज़म होता है। तो अल्लाह ताला ने खुराक की नाली और मैदे के दरमियान में एक जो जंक्शन है, इस पे गेट तो नहीं होता लेकिन ऐसा मैकेनिज्म रखा है कि वो खुराक की नाली से ऊपर से नीचे मैदे में तो जाती है लेकिन आम लोगों में मैदे से वापस नहीं आती, क्योंकि मैदे में जो सिक्रीशंस आती हैं उसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो कि एक बहुत तेज़ एसिड है, खुराक को हजम करने में मदद देता है। उसकी मिकदार काफ़ी ज़्यादा होती है, बल्कि मैदे में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है और सिक्रीट होता है। तो मैदे में इससे बचने के लिए अल्लाह ताला ने एक निज़ाम रखा हुआ है, लेकिन खुराक की नाली में वो निज़ाम नहीं है। तो अगर ये मैदे में जो खुराक मौजूद है वो अगर वापस आए खुराक की नाली में तो उसमें एसिड की मिकदार ज़्यादा होती है और उसकी वजह से खुराक की नाली में जलन आती है, यहाँ पे ज़ख्म भी आ सकते हैं, यहाँ पे बंदिश भी हो सकती है और खुदा न खास्ता खुराक की नाली का कैंसर भी हो सकता है या खुराक की नाली का सरतान भी हो सकता है। तो अल्लाह ताला ने नॉर्मली एक ऐसा मैकेनिज्म बनाया हुआ है कि जिसको गैस्ट्रोएसोफेजियल स्फिंक्टर बोलते हैं, कि उसकी वजह से ये खुराक नीचे से ऊपर नहीं आती है। लेकिन तेज़ाबियत के मरीजों में यह गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, जिसको गर्ड बोलते हैं या कुछ लोग इसको जर्ड भी बोलते हैं, तो इसमें होता क्या है कि ये जो एक मैकेनिज्म है, स्फिंक्टर है, ये काम नहीं करता और जब आदमी लेटता है, जब आदमी खुराक खाता है तो उसके बाद ये कट्टे डिकार आते हैं, तेज़ाबियत आती है, तुरश पानी ऊपर अलग में आता है और काफ़ी टाइम तक रहता है। तो इसको गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ या गर्ड बोलते हैं। ख़ास तौर पे ऐसे मरीज़ जब रात को सोते हैं तो चूँकि उस वक्त मैदा और खुराक की नाली एक लेवल पे आ जाते हैं, तो मैदे की खुराक सारी ऊपर आ जाती है और फिर खुराक की नाली में जलन का सबब बनती है। तो ऐसे मरीजों को खुराक में क्या परहेज़ करनी चाहिए, कौन सी चीज़ें उनको खानी चाहिए, कौन सी चीज़ें उनको नहीं खानी चाहिए, खुराक में क्या करना चाहिए। तो एक तो ये कि ऐसे मरीज़ों को हम बोलते हैं कि आप रात को सोने से 1, 2 या 3 घंटे पहले डिनर करें, खाना खा के फ़ौरन ना सोएं। दूसरी बात हम उनसे ये बोलते हैं कि आप अपनी बाएँ करवट पे सोएं और आप अपने बिस्तरे का, बेड का जो सिरहाना है, जो सर के पाए हैं, उसको थोड़ा उसके नीचे या तो कोई 6 से 9 इंच की ईंट रखें ताकि वो ऊपर हो जाए, या आपका सिरहाना ऐसा होना चाहिए कि आपका ऊपर दर्द यानी सीना और सर ये थोड़ा सा ऊंचा हो। सिर्फ सर ऊंचा ना हो, क्योंकि अगर सिर्फ सरहाना आप डबल करेंगे तो उससे वो मकसद हासिल नहीं होता, फिर भी खुराक की नाली में तेज़ाब आती है। हम चाहते हैं कि ऐसे मरीज़ों का जो सीना और सर और गर्दन, ये तीनों चीज़ें ये एक लेवल में थोड़ी सी ज़रा ऊपर जाएं, एक स्लाइड करें और बिस्तर के साथ इनका कम अज़ कम 30 से 45 दर्जे का ये इनका एंगल बने। 30 दर्जे एंगल इट्स ओके ये बने, ताकि मैदे की जो तेज़ाबियत है वो ऊपर ना आए। लेकिन इसके साथ साथ परहेज़ क्या करनी चाहिए, तो ये जो मैं उम्र में सबसे बोलता हूँ, मैंने ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को भी कहा, शुगर के मरीज़ों को भी कहा, दिल के मरीज़ों को भी कहा, और यही चीज़ मैं मैदे की तेज़ाबियत के मरीज़ों को भी बोलता हूँ कि आपने हर किस्म की तंबाकू नोशी से परहेज़ करना है। चाहे वो सिगरेट है, चाहे वो हुक्का है, चाहे वो शीशा है, चाहे वो नस्वार है, हर सूरत में आपने तंबाकू नोशी से परहेज़ करना है, क्योंकि ये लाज़मी शर्त है। इसके बाद जो चीज़ें हैं जो तेज़ाबियत के मरीज़ों को नहीं खानी चाहिए, वो है ये फ़ास्ट फूड, जिसमें पिज़्ज़ा है, बर्गर्स हैं,
یا بہت زیادہ مسالے دار چیزیں ہیں، یا جس میں یہ ہائی فیٹ میلز ہیں کہ جس میں بہت زیادہ فیٹ ہو، فیٹ کی چیزوں آئلی چیزیں ہوں، کیونکہ فیٹ کی چیزیں معدے میں کافی ٹائم تک رہتی ہیں اور تیزابیت کا باعث بنتی ہیں۔ اس کے علاوہ کیفین ہو گیا، کافیز ہو گئے، ان چیزوں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے تیزابیت کے مریضوں کو۔ اس کے علاوہ تیزابیت کے مریضوں کی طبیعت عموماً پیاز کھانے سے یا یہ پیپرمنٹ لینے سے یا بہت زیادہ ٹماٹر کھانے سے بھی ان کو مسئلہ ہو جاتا ہے، تو یا سٹرس چیزوں کو کھانے سے بھی مسئلہ ہوتا ہے، تو ان کا استعمال بھی ذرا کم کرنا چاہیے۔ چٹنی، اچار، آج کل روزے آ رہے ہیں، اگلے ہفتے سے روزے شروع ہو رہے ہیں، تو یہ جو چٹنی اچار ہے ان کا بھی استعمال کم سے کم کرنا چاہیے، کیونکہ بلکہ نہیں کرنا چاہیے، اس سے بھی تیزابیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ مرچیں، چاہے وہ کالی مرچ ہے، چاہے وہ گرین سبز مرچ ہے یا سرخ مرچ ہے، ہر طرح کی مرچوں سے پرہیز کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ آئلی چیزیں ہیں جس میں بڑا گوشت آ جاتا ہے، یا کڑھائی ہے، مٹن ہے، کباب ہے، ان چیزوں سے بھی پرہیز کرنا چاہیے کہ یہ بھی تیزابیت کا باعث بنتے ہیں اور تیزابیت کو زیادہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو بہت زیادہ آئلی چیزیں ہیں، یا چاول ہو گئے، یا شوارماز ہو گئے، یا پائے ہو گئے، ان سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے بھی تیزابیت کافی زیادہ ہو جاتی ہے۔ ملک، دودھ کی بالائی، مکھن وغیرہ سے بھی اجتناب کرنا چاہیے کہ اس سے بھی معدے کی تیزابیت کافی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اب کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو تیزابیت کے مریض کھا سکتے ہیں لیکن کم مقدار میں، جن کو یلو لائٹ میں بولوں گا، تو اس میں چاول ہو گئے، چاہے وہ ویجیٹیبل رائس ہیں، چاہے وہ کابلی پلاؤ ہے، یا چاہے وہ 4 کا موٹا چاول ہے، یہ کھائے جا سکتے ہیں لیکن مقدار کم ہونی چاہیے۔ چکن کھائی جا سکتی ہے، کھایا جا سکتا ہے لیکن اس کی مقدار کم ہونی چاہیے۔ باقی یہ دہی بلے، چنا چاٹ وغیرہ، یہ جتنی بھی چیزیں بنتی ہیں، ان کا بھی استعمال ممنوع نہیں ہے لیکن کم ہونا چاہیے۔ لو فیٹ ڈائٹ کا استعمال کریں لیکن اس کی مقدار بھی کم رکھیں۔ انڈے کی سفیدی آپ کھائیں، لیکن مقدار اس کی کم ہونی چاہیے۔ بکری کا گوشت، مچھلی کا گوشت، یعنی ہائی پروٹینس ڈائٹس یہ آپ کھا سکتے ہیں لیکن مقدار ان کی کم رکھیں۔ اب کیا چیز کھانی چاہیے پھر، کیونکہ بہت ساری چیزیں تو میں نے منع کرا دیں، بہت ساری چیزوں کا استعمال میں نے کہا کم کرا دیں، تو کون سی چیزیں کھائی جا سکتی ہیں؟ ان میں جو فائدہ ناک ہے، جو اچھی چیزیں ہیں، وہ فروٹ کا استعمال، چاہے وہ کیلا ہے، چاہے وہ تربوز ہے، چاہے وہ سیب ہے، چاہے وہ ناشپاتی ہے، ان کے استعمال کریں، کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اوٹ میل یا براؤن رائس وغیرہ، بارلے یا آپ کے جو نان وغیرہ ہیں، ان کے استعمال کریں، کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ویجیٹیبلز کا استعمال، کوئی ممانعت نہیں ہے، ویجیٹیبل استعمال کریں، حسب منشا کریں، تاکہ آپ کا پیٹ بھرا رہے، اور لیکن کوشش کریں کہ وہ اس میں یہ مرچ مسالے والی چیزیں کم ہونی چاہیے۔ کھاوے کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، چاہے وہ ہربل ٹی ہے یا جنجر ٹی ہے یا کہوہ ہے، اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ تیزابیت کے مریضوں کو پرہیز کے ساتھ ساتھ یہ ہم کہتے ہیں کہ آپ ایک وقت کو معدے کو فل نہ بھریں، تھوڑی سی بھوک رکھ کے کھائیں۔ وہ جو سنت کریمی ہے کہ معدے کو 3 حصوں میں تقسیم کریں، ایک حصہ خوراک، ایک حصہ پانی کے لیے، اور ایک حصہ ہوا کے لیے، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ بے شک آپ دن میں 2-3 دفعہ کھائیں لیکن کم مقدار میں کھائیں، زود ہضم چیزیں کھائیں، اور خاص طور پہ رات کے کھانے سے کم از کم 2 سے 3 گھنٹے پہلے اپنا کھانا لیں، ڈنر لیں، تاکہ جب آپ سوئیں تو وہ تیزابیت آپ کو خوراک کی نالی میں نہ آئے اور آپ کو مسئلہ نہ کرے۔ اس کے علاوہ جو میڈیکیشنز، ڈرگز آپ کو ڈاکٹر صاحب نے لکھی ہیں، ان کا باقاعدہ سے استعمال کریں، کیونکہ تیزابیت سے خدا نخواستہ زخم بھی آ سکتے ہیں، یا خوراک کی نالی کی بندش بھی ہو سکتی ہے، اور اللہ نہ کرے خوراک کی نالی کا کینسر بھی بن سکتا ہے۔ تو میں سٹاپ کروں گا یہاں پہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس موضوع پر مزید تفصیلاً ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل پہ پلے لسٹ معدے کی بیماریوں میں یہ تمام باتیں تصویروں کے ساتھ میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں،
تو آپ دیکھ کے اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ اس کا لنک میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو جب بھی آپ چاہیں تو آپ اس کو مزید تفصیلاً دیکھ سکتے ہیں۔ اجازت چاہوں گا، خدا حافظ۔